बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। मैं शाज़िया और मेरी तरफ़ से मेरे तमाम बच्चों को अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है मेरा बेटा आप सब लोग ठीक होंगे, घर पर खैरियत से होंगे, अपना पढ़ रहे होंगे और इस ऑनलाइन लेक्चर से भरपूर फ़ायदा उठा रहे होंगे और रोज़ का काम रोज़ कर रहे होंगे, क्योंकि अगर हम रोज़ का काम रोज़ नहीं करेंगे तो काम तो बहुत ज़्यादा होता जाएगा। इसलिए हमारा रोज़ का काम रोज़ करना ज़रूरी है। अगर किसी दिन काम ज़्यादा लगे तो कोई बात नहीं, उसको डिवाइड कर लीजिए, अगले दिन मेरा बेटा कर लें, लेकिन रोज़ का काम रोज़ ज़रूर करें। जैसा कि बहुत दफ़ा आपको मैंने अपने लेक्चर्स में बताया कि आपका सिलेबस कैसे है, आपको पेपर पैटर्न कैसे है, आपको क्या क्या आएगा, कौन सा सवाल कितने नंबर का आएगा, कैसे अटैम्प्ट करना है। उम्मीद है अब आप अच्छे तरीके से उसको जान चुके होंगे। आज आप बोर्ड पे देख रहे हैं कि आपके एक तरफ दरख्वास्त है, एक तरफ आपका ख़त है। तो आपको पता है कि आपके पेपर में ख़त या दरख्वास्त का एक क्वेश्चन आता है, दोनों में या होता है, एक ख़त करना होता है या दरख्वास्त करनी होती है। तो आता एक एक है। आपके नोट्स के अंदर दरख्वास्तें भी मौजूद हैं और ख़तूत भी मौजूद हैं। हमने सबसे पहले दरख्वास्त बराए रुखसत बीमारी जो थी वो हमने देखी थी। उसमें हम थोड़ा सा पहले उसको देख लेते हैं अगला काम करने से पहले। बल्कि आप मेरा बेटा ख़ुद भी यही हैबिट अपनाएं कि कोई भी नया काम करने से पहले सबसे पहले मेरा बेटा आप पिछले काम को ज़रूर रिवाइज़ कर लिया करें। एक दफ़ा दरख्वास्त बराए रुखसत बीमारी देख लेते हैं, फिर उसके बाद हम इंशाल्लाह ताला दरख्वास्त बराए हसूल सर्टिफ़िकेट देखेंगे और उसके साथ एक और दरख्वास्त बराए फ़ीस माफ़ी को भी देखेंगे। दरख्वास्त बहुत सी आसान होती है, बच्चों को बहुत अच्छी लगती है, लेकिन उसमें अगर हम मिस्टेक्स कर दें, बिल्कुल कॉमन मिस्टेक्स अगर हम कर देते हैं तो हमारे नंबर जो हैं वो कट जाते हैं। इसलिए हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है कि हमसे गलती ना हो और हम इस चीज़ की बार बार प्रैक्टिस करें। तो दरख्वास्त बराए रुखसत बीमारी में मैंने आपको ये बात बताई थी कि सबसे पहले आपने ये देखना है कि आपने दरख्वास्त किसके नाम लिखनी है। क्या प्रिंसिपल साहब के नाम लिखनी है, क्या हेड मास्टर साहब के नाम लिखनी है, किसके नाम आपको दरख्वास्त आती है। तो यहाँ पे आपको करवाई गई थी प्रिंसिपल के नाम दरख्वास्त बराए रुखसत बीमारी तहरीर करें। रुखसत बीमारी से फ़ौरन पता चल रहा है कि खुदा न खास्ता अल्लाह ताला सबको अपनी हिफ्ज़ अमान में रखे कि बीमारी की वजह से आपको छुट्टी चाहिए। तो आपने क्या लिखा, पेपर आपने रेडी किया, पेज अपना रेडी किया, आपने सबसे पहले ऊपर हेडिंग दी दरख्वास्त किसके बारे में है, बराए रुखसत बीमारी है। फिर आपने सेंटर ऑफ द पेज या स्टार्टिंग से यहाँ से भी आप लिख सकते हैं बखिदमत जनाब प्रिंसिपल कॉमा अलिफ बे जीम स्कूल। देन अगली लाइन से कोई लाइन इसके दरमियान हमने स्किप नहीं करनी। फिर हमने लिखना है जनाबे आली। आपके सिलेबस के अंदर जितनी भी दरख्वास्तें हैं वो सब के सब प्रिंसिपल के नाम ही तहरीर की गई हैं। आपने फिर भी देखना है कि पेपर में आपको क्या पूछा जाता है। तो हम रुखसत बीमारी की बात कर रहे थे, तमाम दरख्वास्तें लिखने का एक ही तरीका है। आपको बताया था आपके पैटर्न के 4 नंबर होते हैं और आपके नफ्से मजमून के इसके आपके 6 नंबर होते हैं। इस तरह ये 10 नंबर की होती है। 1 नंबर आपका इसका होता है, 1 नंबर जनाब आली और इस्तिजाबिया का होता है, 1 नंबर आपका दरख्वास्त गुजार तालिब इल्म जमात शशम फरीक ए का और रे अड़ेज़े, और फिर हमारा डेट का होता है। जिस डेट को हम तहरीर कर रहे हैं अपनी दरख्वास्त, हम वो डेट तहरीर करते हैं। जी, रुखसत बीमारी में अल्लाह ना करे, जैसे आगे भी कहा कि अल्लाह ताला सबको अपनी हिफ्ज़ अमान में रखे, सब तंदुरुस्त रहे, लेकिन खुदा न खास्ता अगर कभी हम बीमार हो ही जाते हैं तो हमें बीमारी की दरख्वास्त प्रिंसिपल साहब के नाम लिखनी पड़ती है और वजह बतानी पड़ती है कि हम क्यों नहीं आ रहे। गुजारिश है, हमेशा अदब से गुजारिश है, लिखा जाता है कि मुझे चंद रोज़ से नज़ला और बुखार है और कमज़ोरी की वजह से चलने फिरने से माजूर हूँ, कासिर हूँ, नज़ला ज़ुकाम के साथ बुखार भी है। बराए मेहरबानी या बराह करम मुझे जिस डेट को आप डेट लिख रहे हैं उससे आगे 2 डेज़ डालकर आप अपनी दरख्वास्त लिखते हैं कि इस डेट से लेके इस डेट तक मुझे
3 यौम की 3 दिनों की रुखसत अनायत फरमाएं। छोटी सी ये दरख्वास्त होती है, आप माशाल्लाह छोटी क्लासेस से क्लास 2-3 से ही लिखते हुए आ रहे होते हैं और इसलिए आप माशाल्लाह इसको बहुत अच्छे तरीके से लिख लेते हैं। जहाँ पे आपका ख़त्म हो गया, आपने दरख्वास्त की गए रुखसत अनायत फरमाए इतने दिन की, आपने आगे लिखा ऐन नवाजिश होगी। फिर कोई लाइन छोड़े बगैर हम लिख देते हैं दरख्वास्त गुजार तालिब इल्म जमात शशम, छठी जमात शशम मीन 6 और फरीक सेक्शन ABC जो भी आपका सेक्शन है। फिर आप नीचे लिखते हैं रे अड़े जे। हम नीचे अलिफ बे जीम इस वजह से यहाँ पे तहरीर नहीं करते कि अगर आप नोटिस करें कि हम ऊपर भी लिख चुके हैं तो हम बार बार तकरार नहीं करेंगे, इसलिए हम यहाँ पर रे अड़े जे तहरीर करते हैं। और जो आपका मोस्टली लिखा जाता है कि तालिब इल्म के ऑपोजिट आप अपनी डेट तहरीर करते हैं, और डेट में आप क्या लिखते हैं, जिस डेट को आप लिख रहे हैं, जैसे 3 जुलाई 2020 आप लिख देते हैं। अब हमारी दरख्वास्त है दरख्वास्त बराए हसूल सर्टिफिकेट, स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट है। किस लिए आप मांग रहे हैं, आइए देखते हैं। गुजारिश है मैं आपके स्कूल में जमात शशम का तालिब इल्म हूँ। अब ये देखें, लफ्ज़ तालिब इल्म लड़के के लिए है। अगर यहाँ लड़कियाँ हैं, सवाल ये होता है कि लड़कियाँ भी लड़का बन के लिख सकती हैं। तो हम 9th क्लास में अगर आप देखें तो हमारे बोर्ड में हमारे नाम नहीं जाते, हमारे रोल नंबर्स होते हैं, इसलिए कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होती। लेकिन छोटी क्लास होती है ना, 6th क्लास की बच्चियां क्वेश्चन करती हैं। आगे भी ये बात मैंने कही थी कि कहती हैं कि टीचर क्या हम लड़का बन के लिखें, हम लड़की बन के नहीं लिख सकते। तो मेरा बेटा ज़रूर लिख सकते हैं, लेकिन इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखना है कि अगर आपने शुरू लड़की बन के किया है तो आप एंड तक लड़की बन के ही तहरीर करेंगी। जैसे पहले हम एक दफ़ा तालिब इल्म को रीड कर देते हैं, फिर हम तालिबा के लिए रीड कर देंगे इसी को। जी, गुजारिश है मैं आपके स्कूल में जमात शशम का तालिब इल्म हूँ। मैं आपके स्कूल में छठी जमात का तालिब इल्म हूँ, पढ़ता हूँ। मेरे वालिद साहब गवर्नमेंट मुलाजिम है। लफ्ज़ गवर्नमेंट को ध्यान से देखें, इसको अंडरलाइन करें और इसको बार बार प्रैक्टिस में लेके आएँ, क्योंकि हम बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि 2 नून के नुक्ते नहीं डालते, हम एक डालते हैं। और अगर आपको गवर्नमेंट मुश्किल लगता है तो आप सरकारी भी तहरीर कर सकती हैं कि अब उनका तबादला, अब उनका ट्रांसफ़र कहाँ हो गया है, कराची हो गया है, जिसकी वजह से हमारा पूरा ख़ानदान कराची मुंतकिल हो रहा है। इस सूरत हाल के पेश नज़र मैं अपनी तालीम यहाँ जारी नहीं रख सकता, इसलिए मेहरबानी फरमाकर मुझे स्कूल छोड़ने का सर्टिफिकेट अनायत फरमाएं ताकि मैं कराची के किसी अच्छे स्कूल में दाखिला ले सकूं। ऐन नवाजिश होगी। वालिद साहब हैं, गवर्नमेंट के मुलाजिम हैं। अब जब हम गवर्नमेंट के किसी भी महकमे में या किसी भी ओहदे पे काम कर रहे होते हैं तो वहाँ पे तो तबादले होते ही रहते हैं। तो आप लिख रहे हैं कि आप जो है प्रिंसिपल के नाम के मैं आपके स्कूल में जमात शशम का तालिब इल्म हूँ, मेरे वालिद साहब गवर्नमेंट मुलाजिम हैं, सरकारी मुलाजिम हैं, लेकिन अब उनका तबादला कहाँ हो गया है, किसी दूसरे शहर हो गया, और वो शहर कौन सा है, कराची है। तो आप कहते हैं कि मैं यहाँ पे अकेला नहीं रह सकता, मेरा पूरा ख़ानदान जो है कराची मुंतकिल हो रहा है, इस वजह से मैं यहाँ इस सूरत हाल के पेश नज़र इस वजह से मैं अपनी तालीम यहाँ जारी नहीं रख सकता, यानी कि स्कूल में अपनी तालीम जो है मज़ीद कंटिन्यू नहीं कर सकता। मेहरबानी फरमा कर मुझे स्कूल छोड़ने का सर्टिफिकेट दे दें, यानी कि मुझे स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट दे दें, ताकि मैं कराची जब जाऊँ, क्योंकि जब फादर का ट्रांसफ़र वहाँ पर हुआ है, तबादला वहाँ पर हुआ है कराची में, तो मैं कराची के किसी अच्छे स्कूल में दाखिला लेकर अपनी तालीम जो है वो जारी रख सकूँ। एक दरख्वास्त को एंड करने का तरीका होता है ऐन नवाजिश होगी, फिर आप लिखते हैं जहाँ पे आपका ख़त्म हो गई उस लाइन को अगर तो वो आधी हुई है तो वहीं पे छोड़ देंगे, अगर स्टार्टिंग है तो भी वहीं पे वेरी नेक्स्ट लाइन से आप लिखते हैं दरख्वास्त गुजार तालिब इल्म जमात शशम फरीक ABC, जैसे मैंने अभी बोला जिस सेक्शन में आप पढ़ते हैं, फरीक मीन सेक्शन, और रे अड़े जे, तालिब इल्म के ऑपोजिट मेरा बेटा हम डेट को डालते हैं। सेम इसी तरह अगर ये बच्चियां लिख रही हैं, लिखना चाहें तो ऐसे भी लिख सकती हैं। गुजारिश है मैं आपके स्कूल में जमात शशम की तालिबा हूँ, मैंने अभी लिखा तालिबा ऐसे लिखा जाता है। मेरे वाले साहब गवर्नमेंट मुलाजिम हैं, अब उनका तबादला कराची हो गया है, जिसकी वजह से हमारा पूरा ख़ानदान कराची मुंतकिल हो रहा है। इस सूरत हाल के पेश नज़र मैं अपनी तालीम यहाँ जारी नहीं रख सकती,
اس لیے مہربانی فرما کر مجھے اسکول چھوڑنے کا سرٹیفکیٹ عنایت فرمائیں تاکہ میں کراچی کے کسی اچھے اسکول میں داخلہ لے سکوں اور اپنی تعلیم جاری رکھ سکوں۔ آپ ایڈ کر سکتے ہیں۔ عین نوازش ہوگی۔ درخواست گزار طالبہ جماعت ششم فریق اے رے اڑے زے، اور تاریخ آپ کی طالبہ والے کی اپوزٹ سائڈ پہ، یعنی کہ آپ کی اس سائڈ پر آ جائے گی، دائیں سائڈ پر۔ امید ہے میرا بیٹا آپ کو حصول سرٹیفکیٹ کی درخواست جو ہے وہ سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ آپ کے نوٹس میں 121 پیج پہ یہ تحریر ہے، 122 پیج پہ آپ کی تھرڈ درخواست ہے۔ سب سے پہلے ہم نے کون سی درخواست دیکھی؟ درخواست برائے رخصت بیماری۔ پھر ہم نے کون سی درخواست دیکھی؟ درخواست برائے حصول سرٹیفکیٹ۔ اب ہم کون سی درخواست دیکھ رہے ہیں؟ درخواست برائے فیس معافی۔ جی، جیسے کہ آپ کو بتایا کہ آپ نے یہ درخواست کس کے نام دیکھنی ہے، سب سے پہلے تو آپ نے سوال کے اندر یہ پڑھنا ہے۔ آپ کو پتہ چل گیا کہ یہ آپ نے کس کے نام لکھنی ہے؟ پرنسپل صاحب کے نام۔ ایک اور چیز آپ کو بتانی تھی میرا بیٹا، بخدمت جناب پرنسپل۔ میں نے نہ یہاں صاحب لکھا ہے، نہ میں نے یہاں صاحبہ لکھا ہے، تو یہاں نہ صاحب آئے گا نہ صاحبہ آئے گا۔ بخدمت جناب پرنسپل کوما الف بے جیم اسکول فل سٹاپ، یعنی کہ ختمہ کا نشان۔ ایک چیز اس کا دھیان رکھنا ہے، اور جناب عالی ہمیشہ میرا بیٹا ایسے ہی لکھا جائے گا۔ اس کے اندر یہ کھڑا ڈنڈا ڈالنے سے یہ رانگ ہو جاتا ہے اور پھر ہمیں نمبر اس کے نہیں ملتے۔ تو اس چیز کا آپ نے میرا بیٹا چھوٹی چھوٹی چیزوں کا دھیان ضرور رکھنا ہے تاکہ آپ کو پورے اس میں مارکس جو ہیں وہ مل سکیں۔ جی، پیج نمبر 122 آپ کا درخواست برائے فیس معافی۔ ادب سے سیم ویسے ہی ہم کریں گے، پیج کو ریڈی کریں گے، چاہے ہمارا پیپر ہو، چاہے ہماری شیٹ ہو، چاہے ہمارا آپ کی کاپیز ہوں۔ تو آپ کیسے کریں گی؟ بخدمت جناب پرنسپل، دیکھیں میں نے پھر صاحب یا صاحبہ نہیں بولا کیونکہ وہ نہیں آتا۔ بخدمت جناب پرنسپل کوما الف بے جیم اسکول جناب عالی، ویری نیکسٹ لائن سے لائن کے ساتھ آگے آپ کو آگے بھی بتایا کہ بخدمت جناب پرنسپل جو ہے آپ کو جیسے یہ لکھوایا، لیکن یہ آنا ایک ہی لائن میں چاہیے۔ آپ اس کو سینٹر میں بھی لکھ سکتی ہیں، آپ لائن کے ساتھ یہاں سے بھی لکھ سکتے ہیں۔ جی، ادب سے گزارش ہے، میں آپ کے اسکول میں جماعت ششم کا طالب علم ہوں۔ پہلے ہم اس کو طالب علم کر کے پڑھ لیتے ہیں، پھر اس کو بھی ہم طالبہ کے ساتھ دیکھ لیں گے۔ میں ایک نہایت غریب خاندان سے تعلق رکھتا ہوں۔ میرے والد صاحب کی آمدنی قلیل ہے۔ قلیل کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کم۔ اس قلیل آمدنی میں، اس کم آمدنی میں ایک غریب شخص کا اپنے بچوں کا پیٹ پالنا مشکل ہے۔ یعنی کہ میرے والد صاحب جو ہیں، میں ایک نہایت غریب خاندان سے تعلق رکھتا ہوں اور میرے والد صاحب کی آمدنی جو ہے وہ قلیل ہے، کم ہے، اور اس قلیل آمدنی میں، کم آمدنی میں ایک غریب شخص کا اپنے بچوں کا پیٹ پالنا مشکل ہے۔ اس لیے میرے والد صاحب ہمارے تعلیمی اخراجات برداشت نہیں کر سکتے۔ مجھے تعلیم حاصل کرنے کا بہت شوق ہے، لیکن غربت میری تعلیم کی راہ میں رکاوٹ بن رہی ہے۔ میں پڑھنا چاہتا ہوں، مجھے پڑھائی کا بہت شوق ہے، میں جو ہے ایک غریب خاندان سے تعلق رکھتا ہوں، والد صاحب کی آمدنی کم ہے، اس قلیل آمدنی میں کم آمدنی کی وجہ سے وہ تعلیم کے اخراجات جو ہیں وہ برداشت نہیں کر سکتے، اور اس کم آمدنی میں غریب بچوں کا اپنے بچوں کا ہی پیٹ پالنا بہت مشکل ہے۔ تو مجھے تعلیم حاصل کرنے کا بہت شوق ہے، لیکن غربت میری تعلیم کے راہ میں، میری تعلیم کے راستے میں رکاوٹ بن رہی ہے۔ میرا تعلیمی ریکارڈ بہت اچھا ہے، یعنی کہ میں بہت ایک اچھا اسٹوڈنٹ ہوں، پڑھنے والا ہوں، مجھے پڑھنے کا بہت شوق ہے۔ اساتذہ کرام بھی، یعنی کہ میرے جو ٹیچرز ہیں وہ بھی میرے بارے میں اچھی رائے رکھتے ہیں۔ ان حالات میں براہ کرم میری فیس معاف فرمائیں تاکہ میں اطمینان سے اپنی تعلیم جاری رکھ سکوں۔ درخواست گزار طالب علم جماعت ششم فریق اے۔ یہاں پہ لکھ دیتے ہیں آپ کے لیے، یہ درخواست آپ کی کون سی ہے؟ درخواست برائے فیس معافی۔ جی، ابھی آپ نے پڑھا، آپ پرنسپل کے نام ایک درخواست لکھ رہے ہیں، گزارش کر رہے ہیں کہ آپ کے والد صاحب جو ہیں
وہ ان کی آمدنی کم ہے، آپ ایک غریب خاندان سے تعلق ہے آپ کا، اور اس قلیل آمدنی میں، اس کم آمدنی میں والد صاحب جو ہیں وہ تعلیم کے اخراجات برداشت نہیں کر سکتے، کیونکہ اس مہنگائی کے دور میں ایک غریب شخص کا اپنے بچوں کا پیٹ پالنا بہت مشکل ہے، تو اس وجہ سے وہ میری تعلیم کے اخراجات نہیں برداشت کر سکتے۔ لیکن مجھے تعلیم حاصل کرنے کا بہت شوق ہے۔ تعلیم جو ہے، غربت میری تعلیم کی راہ میں رکاوٹ بن رہی ہے۔ میرا تعلیمی ریکارڈ بہت اچھا ہے، میں ایک ہونہار اسٹوڈنٹ ہوں، اور اساتذہ کرام بھی میرے بارے میں بہت اچھی رائے رکھتے ہیں۔ ان حالات میں آپ میری فیس معاف فرمائیں تاکہ میں اطمینان سے اپنی تعلیم جو ہے وہ جاری رکھ سکوں۔ اگر بچیاں کریں گی تو کیسے کریں گی؟ ادب سے گزارش ہے، میں آپ کے اسکول میں جماعت ششم کی طالبہ ہوں، میں ایک نہایت غریب خاندان سے تعلق رکھتی ہوں، میرے والد صاحب کی آمدنی قلیل ہے، اس قلیل آمدنی میں ایک غریب شخص کا اپنے بچوں کا پیٹ پالنا مشکل ہے، قلیل کا میں نے ابھی آپ کو بتایا کم، اس لیے میرے والد صاحب ہمارے تعلیمی اخراجات برداشت نہیں کر سکتے۔ مجھے تعلیم حاصل کرنے کا بہت شوق ہے، لیکن غربت میری تعلیم کی راہ میں رکاوٹ بن رہی ہے۔ میرا تعلیمی ریکارڈ بہت اچھا ہے، اساتذہ کرام بھی میرے بارے میں اچھی رائے رکھتے ہیں۔ ان حالات میں براہ کرم میری فیس معاف فرمائیں تاکہ میں اطمینان سے اپنی تعلیم جاری رکھ سکوں۔ عین نوازش ہوگی۔ درخواست گزار طالبہ جماعت ششم فریق اے رے اڑے زے، اور جس ڈیٹ کو آپ تحریر کر رہی ہیں، جیسے 3 جولائی 3 جولائی 2020، یہ دیکھیے گا، یہ آپ کو بتایا، اس میں بھی آپ نے دھیان رکھنا ہے کہ کہاں پہ آپ نے، یہاں پہ آپ نے بخدمت جناب پرنسپل کے ساتھ صاحب یا صاحبہ نہیں ڈالنا، عالی آپ نے دھیان سے ڈالنا ہے، اور ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کا خیال رکھ کے میرا بیٹا آپ بہت اچھے نمبر جو ہیں وہ درخواست میں لے سکتے ہیں۔ ایک اور چیز کہ درخواست اور خط میں بے شک یاد ہے، لیکن آپ جو ہے وہ یاد نہیں کنسیڈر کریں گے، آپ دونوں چیزیں یاد کریں۔ ہاں، پیپر میں آپ کا جو دل چاہے وہ والا سوال اٹیمپٹ کر سکتی ہیں۔ تو میرا بیٹا آپ کی پہلی 3 آج درخواستیں جو تھیں وہ کمپلیٹ ہو گئیں۔ آپ کی پیج نمبر 121 پہ آپ کی پہلی 2 درخواستیں ہیں، تیسری درخواست آپ کی پیج نمبر 122 پیج پر موجود ہے۔ آئیے اب ہم خط کو دیکھتے ہیں۔ جیسے آپ کو بتایا، خط جو ہے، خط لکھنے کا بھی وہی طریقہ ہے کہ 4 نمبر آپ کے کیسے ہیں، امتحانی مرکز 3 جولائی 2020، اس کا 1 نمبر ہے پیارے چچا جان، اور استجابیہ کا 1 نمبر ہے، السلام علیکم کے بعد ختمہ کا نشان لگے گا، اس کا 1 نمبر ہے، پھر والسلام آپ کا بھتیجا الف بے جیم کا 1 نمبر ہے۔ جیسا کہ ہم نے پڑھا تھا، آپ کو یاد ہوگا کہ والد کے نام رقم منگوانے کے لیے ہم نے سب سے پہلا خط پڑھا تھا۔ ایک دفعہ جلدی سے ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں، اور پھر ہم نے دوست کے نام امتحان میں کامیابی پر مبارکباد کا بھی پڑھا تھا۔ سوال سے ہی پتہ چل رہا ہے کہ اس سوال کا ہم نے، یعنی کہ اس خط کے اندر ہم نے کیا تحریر کرنا ہے۔ والد کے نام آپ نے خط لکھا تھا، ڈیفینیٹلی آپ نے سب سے پہلے لکھا امتحانی مرکز، جس ڈیٹ کو آپ خط لکھ رہے ہیں آپ نے وہ ڈیٹ تحریر کی، پھر آپ نے والد صاحب کا لکھا پیارے ابا جان، ایکسپلیشن مارک لگایا، آپ نے استجابیہ کا نشان لگایا، پھر آپ نے لکھا السلام علیکم اور ختمہ کا نشان لگا۔ امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ جیسے میں نے آپ کو آگے بھی بتایا تھا، خط کو آدھی ملاقات کہا جاتا ہے، خط رابطے کا بہترین ذریعہ تھے، لیکن پہلے زمانے میں خط لکھے جاتے تھے۔ اب تو ہم سب کے پاس موبائل ہیں، میسج ہم کر لیتے ہیں، اور نہیں تو ہم کال کر لیتے ہیں، ویڈیو کال کی بھی سہولت موجود ہے۔ خط لکھنے کا ایک طریقہ کار ہے، ہم خیریت پوچھتے ہیں، اپنی خیریت بھی بتاتے ہیں، اور اس کے بعد ہم خط کے اصل موضوع پہ آ جاتے ہیں۔ امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے، میں بھی یہاں خیریت سے ہوں۔ آپ کو یہ جان کر خوشی ہوگی کہ میں 5ویں جماعت کے امتحان میں پاس ہو گیا ہوں۔ یہ سب آپ کی دعاؤں کا اثر ہے، یعنی کہ 5ویں جماعت کا امتحان پاس کر لیا ہے، اور یہ والدین کی دعاؤں کا ہی ثمر ہے۔ مجھے 6ٹھی جماعت کے لیے اب کتابوں، کاپیوں اور یونیفارم کی ضرورت ہے، اس لیے 5000 روپے آپ مجھے بذریعہ منی آرڈر بھیج دیں تاکہ میں اپنی نئی جماعت کی پڑھائی جاری رکھ سکوں۔ پھر اینڈ میں آپ حال چال پوچھتے ہیں،
अम्मी जान का क्या हाल है, उनकी खिदमत में आदाब, छोटे बहन भाइयों को प्यार, वस्सलाम। अब यहाँ पे आपका बेटा अलिफ बे जीम, यहीं पे भी आप बेटी बन के भी लिख सकती हैं, एंड में आ जाएगा वस्सलाम आपकी बेटी अलिफ बे जीम, लेकिन आप फिर नफ्से मज़मून में भी चेंजेस करेंगी। जहाँ पे ये था, आपको ये जानकर खुशी होगी कि मैं 5वीं जमात के इम्तिहान में पास हो गई हूँ, बाकी सारा ऑलमोस्ट आपका वैसा ही रहेगा। फिर मेरा बेटा अगला जो आपने ख़त किया था वो किया था दोस्त के नाम इम्तिहान में कामयाबी पर मुबारकबाद, कि आपका दोस्त है, आपकी दोस्त है, वो इम्तिहान में पास हो गई है तो आप उसको मुबारकबाद के लिए ख़त लिख रही हैं। सेम वैसे ही इम्तिहानी मरकज़, फिर आपका आ जाएगा, डेट आ जाएगी, फिर आप दोस्त को मुखातिब करेंगे, प्यारे दोस्त, जो आप दोस्त का नाम लिखना चाहें, इसी तरह प्यारी दोस्त, फिर आप इस्तिजाबिया का निशान लगाते हैं, अस्सलाम वालेकुम और ख़त्मा। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, आपका ख़त मिला, ख़त आपका मौसूल हुआ, ये पढ़कर दिली मुसर्रत हुई, खुशी हुई कि आपने 6ठी जमात का इम्तिहान पास कर लिया है और इनाम भी हासिल किया है। आपने खूब मेहनत करके अपने वालिदैन का नाम रोशन किया है। मेरी तरफ़ से बहुत बहुत मुबारकबाद। अपने दोस्त को मुबारकबाद दे रहे हैं कि आपका ख़त मिला, जिससे मालूम हुआ, पढ़कर दिली मुसर्रत हुई कि आपने 6ठी जमात का इम्तिहान पास कर लिया है, आपने खूब मेहनत करके अपने वालिदैन का नाम रोशन किया है। मैं दुआ करूँ, मैं दुआ करूँगी कि अल्लाह ताला आपको इसी तरह हर इम्तिहान में नुमायाँ कामयाबी अता फ़रमाए, आमीन। मेरी तरफ़ से अपने वालिदैन की खिदमत में सलाम अर्ज़ करें। अब ध्यान रखना क्या होता है कि हम बाज़ दफ़ा ऐसा भी होता है, वालिद का नाम ख़त आता है, बच्चा नीचे आपका दोस्त या आपकी दोस्त लिख देते हैं। आपने ये ध्यान रखना है कि ख़त किसके नाम आया और आप एंडिंग उसकी कैसे कर रहे हैं। वालिद का नाम आया तो क्या आएगा, आपका बेटा या आपकी बेटी। अगर दोस्त के नाम आता है तो क्या लिखेंगी, आपकी दोस्त या आपका दोस्त। आज का जो हमारा, ये दो तो हमने पिछले रिवाइज़ किए थे। आज का जो हमारा ख़त है वो है चचा के नाम, सालगिरह के मौके पर तोहफ़ा भेजने पर शुक्रिया, कि चचा जान है, उन्होंने आपकी बर्थडे है, उस पे आपको एक प्रेजेंट जो है वो भेजा है और आप उसका शुक्रिया अदा कर रहे हैं। कैसे करेंगी, सबसे पहले वैसे ही आपने अपनी पेज रेडी किया, आपने लिखा इम्तिहानी मरकज़, जिस डेट को आप ख़त लिख रही हैं वो डेट आपने तहरीर की। फिर आप लिखेंगी प्यारे चचा जान, आपका इस्तिजाबिया का निशान आया, अस्सलाम वालेकुम। यहाँ पे आपको 2 नंबर रिवॉर्ड किए जाएंगे पूरी लाइन ये इसी तरह लिखने पर। आप, जैसे आपको बताया था कि पहले खैरियत पूछी जाती है, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, आपका मोहब्बत भरा तोहफ़ा मिला, मेरी सालगिरह के मौके पर आपने जो घड़ी का तोहफ़ा भेजा है उसके लिए बहुत शुक्रिया। यानी कि आपकी सालगिरह है और आपके चचा ने आपको घड़ी जो है वो तोहफे में भेजी है सालगिरह के मौके पर, तो इसलिए आप शुक्रिया अदा कर रहे हैं। आपने जो घड़ी का तोहफ़ा भेजा है इसके लिए बहुत शुक्रिया। ये घड़ी बहुत खूबसूरत है, आप देखें मैंने खूबसूरत को ब्रेक करके लिखा है। ये घड़ी बहुत खूबसूरत है और मुझे बहुत पसंद आई है। मैं इसे एहतियात से रखता हूँ, इसकी वजह से अपना हर काम वक्त पर करता हूँ। तोहफ़ा भेजने के लिए एक बार फिर शुक्रिया अदा करता हूँ। एंड में चची जान को सलाम भेज रहे हैं, वस्सलाम आपका भतीजा, चचा जब हो तो भतीजा आता है, अगर मामू हो तो फिर हम भांजा लिखते हैं। तो यही अगर बच्चियां लिखेंगी, लेकिन उससे पहले एक दफ़ा इसको देख लेते हैं। उम्मीद है आपने खैरियत पूछी, सबसे पहले उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, आपका मोहब्बत भरा तोहफ़ा मिला, मेरी सालगिरह के मौके पर आपने जो घड़ी का तोहफ़ा भेजा है इसके लिए ये बहुत शुक्रिया। ये घड़ी बहुत खूबसूरत है और मुझे बहुत पसंद आई है। मैं इसे एहतियात से रखता हूँ, इसकी बहुत हिफाजत करता हूँ, इसकी केयर करता हूँ, इसकी वजह से अपना हर काम वक्त पर करता हूँ कि आपने जो घड़ी भेजी है इसकी वजह से मैं अपने हर काम को वक्त पर पूरा कर देता हूँ। तोहफ़ा भेजने के लिए एक दफ़ा फिर शुक्रिया अदा करता हूँ, आपने जो मुझे इतना खूबसूरत तोहफ़ा भेजा अब उसके लिए एक दफ़ा फिर शुक्रिया। चची जान को सलाम, वस्सलाम आपका भतीजा अलिफ बे जी।
اگر بچیاں لکھیں گی، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے، آپ کا محبت بھرا تحفہ ملا۔ میری سالگرہ کے موقع پر آپ نے جو گھڑی کا تحفہ بھیجا ہے اس کے لیے بہت شکریہ۔ یہ گھڑی بہت خوبصورت ہے اور مجھے بہت پسند آئی ہے۔ میں اسے احتیاط سے رکھتی ہوں اور اس کی وجہ سے اپنا ہر کام وقت پر کرتی ہوں۔ تحفہ بھیجنے کے لیے ایک بار پھر شکریہ ادا کرتی ہوں۔ چچی جان کو سلام والسلام، آپ کی بھتیجی الف بے جی۔ جی میرا بیٹا، آج ہم نے کیا دیکھا؟ 3 درخواستیں دیکھیں۔ پہلی ہم نے ریوائز کی اور 2 ہم نے درخواستیں آج کے سبق میں پڑھیں۔ پھر 2 خط ہم نے ریوائز کیے اور تیسرا خط ہم نے آج پڑھا۔ اس طرح آپ کی امید ہے کہ آپ کو جس طرح بار بار میں نے اس کو ریپیٹ کیا ہے، آپ کو یہ ویسے ہی آ گئی ہوں گی، لیکن آپ اس کو یاد کرنے کے بعد میرا بیٹا ضرور تحریر کیا کریں۔ اگر آپ تحریر نہیں کریں گے تو آپ کو یہ کبھی بھی پوری اچھے طریقے سے یاد نہیں رہے گی، لیکن اگر آپ تحریر کر کے یاد کرنے کے بعد تحریر کر لیں گے تو یہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اچھے طریقے سے یاد بھی رہے گی، آپ کی پریکٹس بھی ہو جائے گی، آپ کی پریزنٹیشن بھی ہو جائے گی، آپ کی سپیڈ بھی بڑھ جائے گی اور اس کے علاوہ آپ کی ہینڈ رائٹنگ بھی اچھی ہو جائے گی۔ تو مجھے پوری امید ہے کہ آپ انشاءاللہ آج کا جو لیسن ہے، آج کا جو لیکچر ہے، وہ آپ نے بہت اچھی طرح سمجھ لیا ہوگا۔ آپ کے آج لیکچر میں لیسن تو نہیں تھا لیکن لیٹر اور اپلیکیشن تھے اور یہ آپ کو بہت اچھے طریقے سے سمجھ میں آ گئے ہوں گے۔ آپ اس کو آج ہی میرا بیٹا ضرور یاد کریں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں اور گھر پر رہیں، محفوظ رہیں۔ اللہ حافظ۔